जंग के मकासद और फरीक कभी भी नहीं बदलते। यानी जब से ये कायनात मार्ज़ वजूद में आई है तब से ही हमारी जमीन पर होने वाली हर जंग के फरीक इंसान और सिर्फ इंसान ही रहे हैं। मगर जंग में एक शय जरूर ऐसी है जो वक्त के साथ साथ बदलती रहती है और वो है हथियार। जी हाँ, जंगी हथियार जंग की बुनियादी कलीद समझे जाते हैं और इस चाबी की मदद से ही जंगों में फतूहात के मुश्किल और नाकाबिले तस्खीर बाब रकम किए जाते हैं। लिहाजा हम ये कहने में पूरी तरह से हक बजानिब हैं कि जंगें लड़ते इंसान जरूरी हैं, लेकिन जीत हमेशा हथियारों की होती है। आज की ज़ेरे नजर वीडियो में हम एक ऐसे हथियार के बारे में गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो अपने हरीफों के जिस्मों पर नहीं बल्कि उनके दिमागों पर हमला करेगा और उन्हें मुकम्मल तौर पर दिमागी मफलूज बना देगा। प्यारे दोस्तों, ये हथियार चीन के साइंसदानों ने माइक्रोवेव टेक्नोलॉजी की मदद से बनाया है जो इंसानी आसाब पर हमला करके इसे मफलूज कर देता है। इस प्रोजेक्ट पर काम करने वाले इंजीनियर्स ने कुछ अरसा कबल एक गैर मुल्की जरीदे को बताया था कि इस प्रोजेक्ट का नाम माइक्रोवेव एक्टिव डिनाइल सिस्टम रखा गया है और इस टेक्नोलॉजी को 2 तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है। जिसके पहले तरीके में अगर इस हथियार को किसी शख्स के दिमाग पर इस्तेमाल किया जाए तो बआसानी इसके दिमाग को पढ़ा जा सकता है और ये जाना जा सकता है कि हमारे हरीफ जंग के हवाले से क्या सोच रहे हैं और क्या मंसूबा बना रहे हैं। जबकि दूसरा ये कि इसका निशाना वसी आबादी को भी बनाया जा सकता है, यानी इस हथियार की मदद से कुछ मखसूस लोगों का जहन बंद किया जा सकता है, यानी वो सोचने समझने की सलाहियत खो बैठेंगे और इनकी यादाश्त बिल्कुल कमजोर हो जाएगी। चीन के मुहक्किकीन के मुताबिक इस हथियार से इंसान को किसी भी किस्म का कोई जख्म या मुस्तकिल तकलीफ नहीं होती, बस ये थोड़ी देर के लिए मुतासरा शख्स के ज़हन को मौफ कर देता है। यहां तक कि यह निजाम किसी भी गाड़ी में नस्ब हो सकता है और इस हथियार को मुमकिन तौर पर मकामी पुलिस और चीन के साहली गार्ड इस्तेमाल करेंगे। ये टेक्नोलॉजी जमीनी और बहरी कार्रवाइयों के लिए मुसावी तौर पर कारामद है और दिलचस्प बात यह है कि चीन इससे कबल 2014 में इसी टेक्नोलॉजी के तहत पोली W1 नाम का मिसाइल बना चुका है। ये आसाब शिकन हथियार बिला तफरीक फौजियों और आम शहरियों को हजारों की तादाद में मुतासिर कर सकते हैं। लेकिन रूस ने भी सुरन, VX या नोविचोक जैसे खुफिया आसाब शिकन हथियार बनाने में खातिरखा कामयाबी हासिल कर ली है। यह भी कहा जाता है कि रूस में बनाया गया ये आसाब शिकन हथियार चंद बरस कबल बरतानिया में एक खुफिया जासूस सरगई स्किपल और उनकी बेटी यूलिया के खिलाफ इस्तेमाल किया गया था। लेकिन रूस का मुवक्कफ है कि यह फकत एक इल्जाम है और इसकी जानिब से अभी तक किसी भी आसाब शिकन हथियार का अमली इस्तेमाल नहीं किया गया। इस हवाले से अमेरिका ने इल्जाम लगाया कि चीन इंसानी दिमाग को कंट्रोल करने वाले हथियार तैयार कर रहा है जो मुखालफिन को मारने की बजाय मफलूज करने और उन पर काबू पाने के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। जबकि याद रहे कि गुज़श्ता माह अमेरिका ने चीन की एकेडमी ऑफ मिलिट्री मेडिकल साइंसेज और इससे मुंसलिक ऐसे 11 तहकीकी इदारों पर पाबंदी आयद की है जो चीन की मुसल्लह अफवाज के लिए बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं और जिनका मकसद इंसानी दिमाग को कंट्रोल करने वाले हथियार तैयार करना भी है। एक अमेरिकी ओहदेदार ने अखबार फाइनेंशियल टाइम्स से बात करते हुए कहा कि चीन जिस टेक्नोलॉजी को तैयार करने की कोशिश कर रहा है इसमें जीन एडिटिंग, इंसानी कारकर्दगी में इजाफा और दिमागी मशीन में खलल डालना शामिल है। डेली मेल के मुताबिक अमेरिकी वजारत तिजारत जीना रैमडो ने कहा कि इस बात के खदशात मौजूद हैं कि चीन उइगुर मुसलमानों समेत अपने शहरियों पर कंट्रोल हासिल करने के लिए ऐसे किसी भी हथियार का इस्तेमाल कर सकता है। जबकि इन्होंने मजीद कहा कि बदकिस्मती से अवामी जमहूरिया चीन अपने लोगों पर कंट्रोल हासिल करने और नस्ली और मजहबी अकलियती ग्रोहों के अरकान पर जबर के लिए इन टेक्नोलॉजीज को इस्तेमाल करने का इंतखाब कर रहा है, जो कि सरासर गलत है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, याद रहे कि माइक्रोवेव टेक्नोलॉजी से तैयार होने वाले हथियार यानी आसाब शिकन हथियार वो होते हैं जो जिस्म के मरकजी आसाबी निजाम को मुतासिर करके इसे दुरुस्त अंदाज में काम करने से रोक देते हैं और अगर इन हथियारों का ज्यादा मिकदार में इस्तेमाल कर दिया जाए तो इसके नतीजे में मुतासरा शख्स पर फौरी तौर पर तशन्नुज की कैफियत तारी हो जाती है और इसका दम घुटने लगता है या दिल की धड़कन बंद होने के नतीजे में वो हलाक भी हो सकता है। दिलचस्प बात यह है कि आसाब शिकन हथियार ज्यादातर बेरंग माया की शक्ल में होते हैं जिनमें या तो बू बिल्कुल भी नहीं होती या हल्की सी खुशबू होती है। आसाब शिकन हथियारों के बुखारात फिजा में शामिल होकर इंसानी जिस्म में सांस के जरिए दाखिल हो सकते हैं,
نیز آنکھوں اور جلد کے ذریعے بھی جذب ہو سکتے ہیں۔ یہ مادے جسم کی سطح پر ٹھہر سکتے ہیں تاہم انہیں دھویا جا سکتا ہے۔ دراصل اعصاب شکن ہتھیار سے نکلنے والا مادہ عام جسمانی افعال کو بے ترتیب کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے متاثرہ شخص کی ناک بہنا شروع ہو جاتی ہے، پتلیاں سکڑنے لگتی ہیں، متلی اور خفتان کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے، بینائی متاثر ہونے لگتی ہے، جسمانی افعال بے قابو ہو جاتے ہیں اور سینے میں درد محسوس ہوتا ہے۔ اعصاب شکن مادے کی زیادہ مقدار سے متاثر ہونے کی صورت میں اینٹھن یا تشنج کی کیفیت طاری ہونے لگتی ہے، جس کا نتیجہ بے ہوشی یا موت کی صورت میں نکلتا ہے۔ اس کے علاوہ اعصاب اور نظام تنفس بیکار ہونے پر متاثرہ افراد 1 سے 10 منٹ میں ہلاک بھی ہو سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ماہرین کے مطابق ان اعصاب شکن ہتھیاروں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا بے حد آسان ہوتا ہے، جبکہ انہیں بموں، میزائلوں اور راکٹوں کی مدد سے بھی دور دراز علاقوں میں حملے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایک غیر مصدقہ خبر کے مطابق گزشتہ برس ملائیشیا کے ایئرپورٹ پر حملہ آوروں نے شمالی کوریا کے رہنما کم جانگ ان کے سوتیلے بھائی کم جانگ نیم کے چہرے پر VX مادہ مل کر انہیں قتل کر دیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ 1930 میں ایک جرمن سویلین سائنسدان نے فصلوں کے لیے طاقتور کیڑے مار دوا تیار کرتے ہوئے حادثاتی طور پر پہلا اعصاب شکن مادہ دریافت کیا تھا، جس سے فصلی کیڑے مکوڑے تو ہلاک ہو گئے، تاہم یہ جانوروں اور انسانوں کے لیے بھی مہلک ثابت ہوا۔ نیز جرمن فوج نے دوسری جنگ عظیم میں سارین گیس بنانے کی ایک فیکٹری قائم کر کے بڑی تعداد میں اعصاب شکن ہتھیار تیار بھی کیے تھے، مگر جرمنی کی فوج کو انہیں جنگ میں اپنے دشمن کے خلاف استعمال کرنے کا موقع میسر نہ آ سکا۔ اعصاب شکن ہتھیار بنانے والے سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ انسانی عضلات کو پرسکون بنانے والی دوائیں مثلاً ایٹروپین اور پریلیڈوکسین کلورائڈ کے ذریعے اعصاب شکن ہتھیار کا توڑ بھی کیا جا سکتا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ آج کل بعض ممالک کی جانب سے سرحدوں پر تعینات فوجیوں کو ابتدائی طبی امداد کے سامان میں عموماً ایسے خود کار انجیکشن بھی فراہم کیے جاتے ہیں جنہیں وہ اعصاب شکن ہتھیاروں کا حملہ ہونے کی صورت میں بطور علاج از خود بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تاہم اعصاب شکن ہتھیاروں کے حملے کے چند ہی منٹ یا گھنٹوں کے اندر فوری طور پر ان ٹیکوں کا استعمال نہ کیا جائے تو پھر اعصاب شکن ہتھیار کے مضر اثرات سے بچ پانا ناممکن ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ایک رپورٹ کے مطابق ہائپر سٹیلتھ بایو ٹیکنالوجی کارپوریشن نامی کینیڈا کی ایک کمپنی نے کامیابی کے ساتھ وسیع پیمانے پر نہ دکھائی دینے والی فوجی یونیفارم تیار کرنا شروع کر دی ہے، جس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اس یونیفارم کو پہننے والا مکمل طور پر دوسروں کی نظروں سے پوشیدہ ہو سکتا ہے۔ جبکہ حیران کن بات یہ ہے کہ امریکی حکومت نے اس کمپنی کے ساتھ ایک طویل المدتی معاہدہ بھی کر لیا ہے، جس کے مطابق یہ ادارہ اگلے کئی برسوں تک صرف امریکی افواج کے لیے غیر مرئی فوجی یونیفارم کی تیاری کرے گا۔ باقی آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ ایک ایسی غیر مرئی فوج اپنے حریفوں کے لیے کس قدر خطرناک اور مہلک ثابت ہو سکتی ہے، جسے میدان جنگ میں ملاحظہ نہ کیا جا سکے، کیونکہ اب تک پوشیدہ لباس کا خیال سائنس فکشن فلموں تک ہی محدود تھا۔ لیکن کچھ بعید نہیں کہ آنے والے ایام میں ہم غیر مرئی فوجی یونیفارم میں ملبوس افواج کے لڑنے کی بریکنگ خبر سماعت فرمائیں۔ دوسری جانب سائنسدان غیر مرئی فوجی یونیفارم سے ایک قدم مزید آگے بڑھ چکے ہیں اور جنگ میں استعمال ہونے والے مختلف ہتھیاروں کو بھی غیر مرئی یا ان دیکھا بنانے کے لیے بہت قریب پہنچ چکے ہیں، اور کچھ غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق وہ شاید کامیاب بھی ہو چکے ہوں، لیکن ہمیں ابھی خبر نہ ہو۔ یعنی صرف سپاہی نہیں بلکہ جنگی ٹینکس اور بحری جہاز وغیرہ تک کے لیے ایسا پینٹ، مواد، شیٹ یا پینل تیار کر لیا جائے جس کے پیچھے موجود ہونے والی ہر شے ہی نظروں سے اوجھل ہو جائے۔ اس بارے میں آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔